अल्लाहु अकबर। अरबी ज़बान का कोई भी लफ्ज़ या कुरान की कोई भी आयत जब शुरू होती है तो हकीकत में उसके ऊपर पेश होता है, हकीकत में उसके ऊपर पेश, इल्ला ये कि कोई ऐसा आमिल आ जाए जो उस पेज को चेंज कर दे। तो यहाँ पर जब हम अजान देखते हैं, अजान शुरू करते हैं तो लफ्ज़ अल्लाह के ऊपर क्या है, पेश है। तो लफ्ज़ अल्लाह, अल्लाहु अकबर, अल्लाह जो है वो बड़ा है, अल्लाह ताला सबसे बड़ा है, ये मुब्तदा है, ये उसकी खबर है, ठीक है जी। अल्लाह अकबर, अल्लाह सबसे बड़ा है। उसके बाद जो कलिमा आता है वो अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह। अशहदु, इसकी हम पार्टीशन करते हैं, जब भी किसी लफ्ज़ को समझेंगे तो सबसे पहले हम उसकी पार्टीशन करेंगे, उसको तोड़ेंगे, उसके अंदर से कुछ अल्फाज हमें ऐसे मिलेंगे जो हम उर्दू में इस्तेमाल करते होंगे। जैसे अशहदु, इसकी हम पार्टीशन करें तो अलिफ जमा शहीद, अलिफ, अलिफ जो है ये एक ऐसा फेल है जो फेले मुजारे में इस्तेमाल होता है, उसके अंदर अलिफ की अलामत पाई जाती है। फेले मुजारे को उसके अगले दिन याद कर लेंगे। तो फेले मुजारे जो है इसका जो सेकंड लास्ट वर्ड है, सबसे आखिर में से आखिरी दूसरा, अफ़इलु, मैं काम करता हूं या करती हूं, अफ़इलु, ये फेले मुजारे आ गया। तो अफ़इलु लफ्ज़ के शुरू में अलिफ है, शुरू में क्या है, अलिफ है, और यहाँ पे भी अशहदु है, अशहदु हो, अशहिदु हो, अफ़अलु हो, अफ़इलु हो। बहुत सारी बातें ऐसे हैं जो मैं आपको समझाने के लिए आम फहम अंदाज में आपके ज़हन में बिठाने के लिए कर रहा हूँ। कुछ बातों का ताल्लुक ग्रामर से है, कुछ का ताल्लुक ग्रामर से नहीं है, सिर्फ समझाने के लिए है। आगे जाकर उसको मैं क्लियर कर दूंगा, वो ग्रामर के मुताबिक हो जाएगी। तो यहाँ पर हम देख रहे हैं अलिफ। अच्छा, शुरू से आए जरा, यफ़इलु, यफ़इलानी, यफ़इलूना, आगे क्या है, तफ़इलु, तफ़इलानी, यफ़इलानी। तो शुरू में हम देख रहे हैं कि हमें तीन सीगे ऐसे मिल रहे हैं जिनके शुरू में या है, उसके बाद हमें कुछ सीगे मिल रहे हैं जिनके शुरू में ता है, सबसे आखिर में जो दो लफ्ज हैं, अफ़इलु शुरू में अलिफ है, नफ़इलु शुरू में नून है, यानी फेले मुदारी की हमारे सामने कितनी अलामतें आ गई हैं, चार, या, ता, अलिफ और नून। तो या जब आएगा तर्जुमा देखें, जब पहला लफ्ज है यफ़इलु तो इसमें वो का माना पाया जाता है। या आएगा तर्जुमा करेंगे वो, ता आए तो या तुम, अलिफ आए तो मैं, अफ़इलु लिखा हुआ ना, अफ़इलु क्या तर्जुमा लिखा हुआ, मैं काम करता हूं या करती हूं, तो अलिफ आए तर्जुमा मैं, नून आए तो हम, सबसे आखिर में नफ़इलु, हम काम करते हैं या करेंगे। ये जी इसके तराजिम है, और ये फेले मुजारे की अलामतें हैं। फेले मुजारे आपके सामने मैंने पेपर दे दिए। या बहुत सारे अल्फाज से पहले आया हुआ है, ता भी बहुत सारे अल्फाज से पहले आया हुआ है, अलिफ एक लफ्ज के अंदर आया, नून भी एक लफ्ज के अंदर आया। तो या, ता, अलिफ, नून, या आए तो वो, ता आए तो या तुम, अलिफ आए तो मैं, नून आए तो हम। यहाँ पर है जी अशहदु, यहाँ पर अलिफ आया, तर्जुमा क्या होगा, मैं या हम, मैं, शाबाश, मैं। आगे क्या है जी, शहीदु या शहादु, शहाद शहादत से निकला है, इसके अंदर आपको उर्दू ज़बान का लफ्ज़ शहादत नजर है। शहादत किसे कहते हैं, गवाही देना। तो शहाद गवाही देना, और ये अलिफ हो गई जी मैं। अब तर्जुमा करें, मैं गवाही देता हूं या गवाही देती हूं, या मैं गवाही देता रहूंगा, किस बात की, अन, अन। ये पूरे कुरान के अंदर बार बार पढ़ेंगे आप, अन का लफ्ज है ये बार बार इस्तेमाल होने वाला है, अरबी ज़बान का लफ्ज है। ये जब भी आएगा इसका तर्जुमा किया जाएगा कि, दैट, कि, अशहदु मैं गवाही देता हूं कि, अन ला, ला उर्दू में इस्तेमाल करते हैं ला, मिसाल के तौर पर मैं इस बात से ला इल्म हूं, ये हमारी जो फहम कुरान क्लास है ये ला जवाब है, जिसका जवाब नहीं है। ला इल्म, बहुत सारे लोग इस क्लास से ला इल्म है, यानी उन्हें इल्म नहीं है। तो ला का तर्जुमा क्या होगा, नहीं। एक लफ्ज ये उर्दू का आ गया,
شہید, ایک یہ لا آ گیا, یہ بھی اردو کا آ گیا, دو آگے جی, آگے جب بھی میں گواہی دیتا ہوں کہ نہیں کوئی الہ, الہ کا ترجمہ ہم کرتے ہیں جی معبود, یہی کرتے ہیں نا جی. کوئی معبود نہیں ہے, لیکن معبود ترجمہ ہم سمجھانے کے لیے کرتے ہیں, لیکن وہ ترجمہ کافی نہیں ہے, الہ کا وہ ترجمہ کافی نہیں ہے. الہ کے اندر بہت بڑا ایک معنی پایا جاتا ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صرف یہ کہنے کے لیے نہیں آئے تھے کہ اللہ ہمارا معبود ہے, وہ رسول اللہ کا پیغام تھا اللہ ہمارا الہ ہے. دیکھیں اللہ نے اپنے لیے دو لفظ استعمال کیے ہیں, ایک لفظ الہ, ایک رب, یہ دو لفظ استعمال کیے اللہ نے, اور دونوں کے اندر ایک معنی پایا جاتا ہے الحمدللہ رب العالمین, اللہ ہمارا رب ہے. اور ایک جگہ پر فرمایا اللہ الہ, کوئی الہ نہیں سوائے اللہ کے. تو رب کیا ہوتا ہے اور الہ کیا ہوتا ہے؟ رب یہ ہوتا ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اپنے ذمے جو کام لیے ہیں اپنے بندوں کے لیے, جیسے اللہ نے پرورش کرنی ہے, اللہ نے رزق دینا ہے, اللہ نے اولاد دینی ہے, اللہ نے مشکلوں کو دور کرنا ہے, اللہ نے اپنے بندے کا خیال رکھنا ہے, اسے کہتے ہیں رب. تو اللہ نے اپنے ذمے لے رکھے ہیں کہ میں رب ہوں, یہ سارے کام میرے بندوں کے, یہ میرے ذمے ہیں, اسے کہتے ہیں رب. یہ اللہ کی ربوبیت ہے. اور جو لوگ عرب کنٹری سے ہو کے آئے ہیں ان کو پتا ہوگا کہ عربی لوگ جو ان کے بڑے مینیجر ہوتے ہیں, جو باس ہوتے ہیں ان کے, وہ اپنے آپ کو ارباب کہتے ہیں کہ ہم ارباب ہیں. رب کی جمع ارباب, کیوں؟ ہم پالنے والے ہیں, ہم ان کو تنخواہ دیتے ہیں, ہم ان کی ضرورتوں کو پورا کرتے ہیں. اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے یہ رب کا لفظ جو ہے یہ اپنے لیے رکھا ہے کہ میں اپنے بندوں کی ضرورتوں کو پورا کرنے والا ہوں, ہر چیز میں ان کو دینے والا ہوں, میں ان کا رب ہوں. اور الہ کہتے ہیں اب اس کے بدلے میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے بندوں کا ذمہ کام رکھے ہیں کہ آپ نے جھکنا ہے تو میرے آگے جھکنا ہے, آپ نے سجدہ کرنا ہے تو مجھے سجدہ کرنا ہے, آپ نے مانگنا ہے تو مجھ سے مانگنا ہے, آپ نے دعا کرنی ہے تو مجھ سے کرنی ہے, آپ نے ہاتھ اٹھانے ہیں تو میری بارگاہ میں اٹھانے ہیں. عبادت کا کوئی بھی درجہ ہو یا کوئی بھی موڑ ہو, کوئی بھی مرحلہ ہو, آپ نے مجھے یاد کرنا ہے, مجھ سے ہی مانگنا ہے, میرے علاوہ کسی سے نہیں مانگنا. اسے کہتے ہیں الہ, اللہ کی الوہیت, یہ الہ ہے. ایک مرتبہ نا حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں میری جوتی کا تسمہ بھی ٹوٹ جائے گا نا تو میں وہ بھی اپنے اللہ سے مانگوں گا. کچھ صحابہ بیٹھے تھے, رسول اللہ نے فرمایا تو میری بات سنو. وہ آئے, آپ نے فرمایا کان میں میری بات سنو, قریب آؤ. رسول اللہ کا انداز محبت کا. بعض اوقات ہم بھی اپنے چھوٹے بھائیوں کو یا بیٹوں کو یا بچوں کو ہم کہتے ہیں میری کان میں بات سنو, اس کا مطلب بڑی خاص بات ہے, کسی کو پتا نہ چلے. تو آپ نے فرمایا قریب ہو جاؤ, کچھ بات میں کرنا چاہتا ہوں. صحابہ وہ قریب آئے تو آپ نے فرمایا ایک بات یاد رکھنا, زندگی میں جب بھی مانگنا ہے, سوال کرنا ہے تو اپنے اللہ سے کرنا ہے. بس یہ بات کیا. اب وہ صحابہ کہنے لگے اس کے بعد ہمیں کسی بھی چیز کی ضرورت پڑتی نا, حتیٰ کہ کوئی چیز گر بھی جاتی ہے, ہم کسی کو یہ نہیں کہتے یہ اٹھا کے دینا ہمیں. کیوں؟ رسول اللہ نے فرمایا تھا کہ اللہ سے مانگنا, سوال کرنا تو اللہ سے کرنا. حالانکہ اس میں کوئی حرج نہیں ہے. ہم چھوٹے بھائی کو, بیٹوں کو کہتے ہیں بھائی پانی تو لے کے آنا کلاس, یہ فلاں کام تو کرنا باہر جا کر, اس میں کوئی حرج نہیں. لیکن رسول اللہ کی بات کو ایسا پلے پالا انہوں نے, کہنے لگے کہ ہماری کوئی چیز گر بھی جاتی ہے نا, ہم سوال نہیں کرتے تھے کسی سے کہ یہ اٹھا کے دینا. کیوں؟ رسول اللہ سے ہم نے عہد کیا تھا کہ سوال کریں گے تو اپنے اللہ سے کریں گے. یہ ہوتا ہے الہ. کوئی بھی ضرورت بڑی ہے یا چھوٹی ہے, مانگنا صرف اپنے اللہ سے ہے, کیونکہ وہ ہمارا الہ ہے, وہ ہمارا رب ہے. اس نے جب اپنے ذمے یہ کام لیے ہیں کہ ہمیں پالے گا, ہماری ضرورتوں کو پورا کرے گا, تو ہمارے ذمے بھی یہ فرض ہے کہ ہم جب بھی مانگیں گے کس سے مانگیں گے؟ اللہ سے مانگیں گے. یہ الوہیت ہے. میں گواہی دیتا ہوں یا گواہی دیتی ہوں کہ کوئی الہ نہیں الا اللہ. الا اردو زبان میں بھی ہم کبھی کبھی استعمال کرتے ہیں. جیسے میں نے آپ کو کہا
کہ ہر لفظ کے شروع میں حقیقت میں پیش ہوتی ہے، الا یہ کہ کوئی عامل آ جائے. میں نے لفظ کئی بار بولا الا، یا ہم کوئی بات کرتے ہیں تو اخیر میں کہتے ہیں الا ما شاء اللہ، تو الا اس کا ترجمہ ہوتا ہے سوائے. کوئی الہ نہیں سوائے کس کے؟ اللہ کے سوا کوئی الہ نہیں ہے، کوئی معبود نہیں. اور یہ وہ کلمہ ہے جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب کفار مکہ کے سامنے بیان کرتے تھے تو وہ آپ کے دشمن ہو جاتے تھے. کیوں؟ کہ جب ایک اللہ کو ماننا ہے تو جو 360 بت بنا رکھے ہیں ان کا کیا بنے گا؟ یہ کہاں جائیں گے؟ 360 خدا بنا رکھے ہیں، اگر ایک اللہ کو مان لیا تو باقی خدا تو ختم ہو گئے. یہ سب سے بڑا کام. اشہد ان محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. اشہد وہی لفظ آ گیا جی. پارٹیشن کریں گے نا تو پہلے الف ہے پھر شہید ہے. ترجمہ وہی ہوگا میں گواہی دیتا ہوں یا میں گواہی دیتی ہوں. انا پورے قرآن کے اندر بار بار استعمال ہونے والا لفظ ہے. دو طرح سے آتا ہے، ایک انا ایک انا. الف کے اوپر کبھی زبر ہوتی ہے کبھی زیر ہوتی ہے، انا یا انا. اچھا دونوں صورتوں میں نا اکثر ترجمہ بے شک کیا جاتا ہے. انا ہو تو ترجمہ بے شک ہی ہوتا ہے، انا ہو تو بے شک بھی کیا جا سکتا ہے اور کے بھی کیا جا سکتا ہے، جو میں یہ ترجمہ کیا کہ اشہد انا میں گواہی دیتا ہوں یہ کہ یا بے شک محمدن جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہیں وہ کیا ہیں؟ رسول اللہ. اچھا ایک بات یہاں پہ میں آپ کو نقطہ بتانا چاہوں گا. یہ چیز لفظ ہے انا محمد رسول اللہ، یہ جو لفظ اللہ کے نیچے زیر آئی ہے یہ کون بتائے گا یہ لفظ اللہ کے نیچے زیر کیوں ہے؟ شاباش. آپ کے ذہن میں کسی کے ذہن میں تھا مضاف الیہ کا؟ مضاف الیہ کی وجہ سے لفظ اللہ کے نیچے زیر ہے. مضاف زیر جو ہے یا مضاف الیہ ہوگا یا اس سے پہلے حرف جار ہوگا، زیر دینے والا لفظ. اور زیر دینے والے جو لفظ ہیں حروف ہیں وہ یاد ہے کسی کو؟ جی با ہوتا ہو ادھر سے نہیں یاد. ایک لفظ یاد ہو گیا، ایک بھی نہیں یاد. با بھی نہیں یاد. بسم اللہ پڑھی دی ہے، بسم اللہ پڑھ دینا. بسم اللہ، بی ساتھ اسم نام اللہ کے نام کے ساتھ شروع، با یہ حرف جار یاد رکھنا، ایک یاد کر لو ٹھیک ہے جی. با جیسے لا حول ولا قوت الا باللہ، یہاں پہ بھی با آ گئی ٹھیک ہے. تو باؤ تاؤ کافو لاؤ واؤ، واؤ بھی حروف جار ہے. یہ قسم کے لیے آتا ہے جیسے سورۃ العصر ہے والعصر یہ قسم کے لیے آتا ہے. یہ بھی زیر دیتا ہے اپنے بعد آنے والے لفظ کو. تو باؤ تاؤ کافو لام واؤ من فی ان علی حتی. اگر حرف جار موجود نہیں ہے تو مضاف الیہ ہوگا. جیسے یہاں پر یہ لفظ اللہ کے نیچے زیر آئی ہے رسول کی وجہ سے، تو ترجمہ درمیان میں کا کے کی کا آئے گا. رسول اللہ اللہ کے رسول، کتاب اللہ اللہ کی کتاب، بیت اللہ اللہ کا گھر. مضاف اور یہ مضاف الیہ، یہ دو کی بات. اچھا یہاں پر تو زیر آ گئی مضاف الیہ کی وجہ سے. لفظ رسول کے اوپر پیش کیوں ہے؟ یہ مبتدا مبتدا نہیں وہ ہے مرکب مجرور زیر والے کو کہتے ہیں ٹھیک. فاعلی کنڈیشن، فاعلی کنڈیشن تب بنے گی جب کوئی فعل بھی ہوگا. جب کام کوئی ہوگا تو کام کرنے والا ہوگا. یہ مضاف ہے، مضاف ہے، مضاف تو ہے. مضاف الیہ اس کے نیچے ہمیشہ زیر ہوگی. مضاف کی جو کنڈیشن ہے وہ چینج ہوتی رہتی ہے. کبھی مضاف کے اوپر پیش آتی ہے، کبھی مضاف کے اوپر زبر آتی ہے، کبھی مضاف کے اوپر زیر آتی ہے. یہاں پر پیش ہے، یہ کیوں ہے؟ تھوڑا سا آپ قریب ہے ویسے جو آپ نے کہا نا مبتدا ہے،
थोड़ा सा करीब है आप। जी बेटा, खबर खबर, जी ये इन्होंने जो है ना भाई ने बिल्कुल सही जवाब दिया, ये खबर है, ये खबर है। लेकिन मैंने आपको कहा था कि जो खबर होती है ना उसके ऊपर भी पेश होती है और मुब्तदा के ऊपर भी पेश होती है। इन्होंने कहा ये खबर है, ये दुरुस्त कहा इन्होंने। अब ये खबर है तो मुब्तदा भी होगा ना पहले जी, ये पहले क्या है, मुब्तदा है, लेकिन इसके ऊपर ज़बर है। ये नया सबक है आज का, यहाँ पर ज़बर आ गई। मैंने आपसे कहा था अभी ये दो जबर नहीं लग रही, दो ज़बर है, दो ज़बर है। मैंने आपसे कहा था कि हर लफ्ज के ऊपर पेश है हकीकत में, इल्ला ये कि कोई आमिल ऐसा आ जाए जो उस पेश को चेंज कर दे। कहा ना, पहले दिन भी कहा, आज भी कहा। ये जो उसकी पेश को तब्दील किया ना, ये भाई ने बोला था कि ये मुब्तदा है, ये खबर है कि करने गई थे आप। इन्होंने कहा नहीं ये खबर है और ये मुब्तदा, इन्होंने दुरुस्त जवाब दिया। लेकिन यहाँ पर जबर है, यहाँ पेश होनी चाहिए थी। ये जबर क्यों है? ये जो लफ्ज इन्ना है ना, ये याद रखें, ये पूरे कुरान में जहां पर भी आएगा ना, अपने बाद आने वाला जो मुब्तदा होगा ना, ये उसके ऊपर जबर लगा देगा। पूरे कुरान में कहीं पे भी आप देखेंगे लफ्ज अन्ना हो या इन्ना हो, ये अपने बाद आने वाले लफ्ज के ऊपर जो है वो जबर लगा देता है। ये इसका मुब्तदा है इन्ना का। जी, ये 5 रूप हैं, जबर देते हैं। ठीक है जी, अच्छा जी। अन्ना अपने बाद आने वाला जो पहला लफ्ज है, मुब्तदा है, उसको जबर दे देता है और खबर को पेश दे देता है। अन्ना, अन्ना हो अशहदु अन्ना मुहम्मदन रसूलुल्लाह, मैं गवाही देता हूँ या देती हूँ, अन्ना ये कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के क्या हैं, रसूल हैं। आगे क्या आता है अज़ान के अंदर, हय्या अलस्सलाह। हय्या, टाइम क्या हो गया? टाइम तो नहीं खत्म हो गया, देखिए जरा। नहीं इसके बाद वो भी तो आता है अशहदु अन्ना मुहम्मद, 3 मिनट है, अशहदु अन्ना मुहम्मद। वो मैंने आपको पहले लेक्चर में बता दिया था। नहीं आपने इसके बाद पूछा, मोहम्मद रसूलुल्लाह, ये तो क्लियर है। कोई बात पूछने वाली तो पूछ ले। ये मोहम्मदन रसूल, पढ़ने में मोहम्मद आएगा। शायद कारी साहब ने आपको यह रूल बता दिया हो कि डबल जबर के बाद जब हम शद पढ़ते हैं तो वो जो नून है उसके अंदर से साकिन हो जाता है, वो साइलेंट हो जाता है। हय्या अलस्सलाह, हय्या कहते हैं आओ, अलस्सलाह, यहां पर अला आगे अस्सलाह, ये जो सलाह है ये सलाता होगा, सलातू होगा या सलाती होगा? सलाती होगा। क्यों होगा? अला आ गया, अला जो है ये हरफ जर है, ठीक है। अगर आपके जहन में होंगे तो ये अला हरफ जर है, ये अपने बाद आने वाले लफ्ज के नीचे ज़ेर लगा देता है। आओ नमाज की तरफ, हय्या अलल फलाह, आओ कामयाबी की तरफ। नहीं तो इसको हम क्या पढ़ते हैं, हय्या अलल सलाह पढ़ते हैं ना, हय्या अलल सलाह, जेर तो नहीं आती है। जेर लिखने में आती है, लेकिन जब हम आखिरी हरफ पढ़ते हैं ना, अरबी का कानून है कि उसकी जेर जबर पेश है वो साइलेंट हो जाती है, वो नहीं पढ़ते। जैसे अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन है, हम पढ़ते हैं अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, असल में है मीना, ठीक है, लेकिन आखिर वाली जो जबर है वो हम साइलेंट कर देते हैं। ये अरबी का कानून है। अल्हम्दुलिल्लाह आएगा तो हय्या अलल सलाह, हय्या अलल फलाह, आओ कामयाबी की तरफ, आओ नमाज की तरफ। नमाज भी कामयाबी है। जो बंदा नमाज पढ़ता है आखिरत में उसकी नजात है, और जो नमाज नहीं पढ़ता उसकी नजात की उम्मीद नहीं है, चांस है कि शायद नजात हो जाए, शायद उसकी नजात ना हो। लेकिन जो नमाज पढ़ता है बड़ी उम्मीद है, बड़ी उम्मीद है उसकी नजात होगी, क्योंकि अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने हमें पैदा ही इबादत के लिए किया है। कुरान में है वमा खलक़तुल जिन्ना वल इंसा इल्ला लियअबुदून, मैंने इंसान को और जिन्नों को सिर्फ अपनी इबादत के लिए पैदा किया है। तो हय्या अलस सलात, हय्या अलल फलाह, आगे क्या है? अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, ला इलाहा इल्लल्लाह। अज़ान मुकम्मल होगी, तर्जुमा भी आपको आ गया, इसके रूल्स भी। एक बात इसके अंदर ये नोट करें, आपके अज़ान जो है वो लफ्ज़ अल्लाह से शुरू होती है और ख़त्म कहाँ पे होती है? अकबर पर।
अल्लाह पे अजान खत्म कहाँ हुई? आखिरी कलमा क्या है? ला इलाहा इल्लल्लाह। ला इलाहा लफ्ज़ अल्लाह से शुरू हो रही है, लफ्ज़ अल्लाह पे ही खत्म हो रही है। अच्छा, नमाज कहाँ से शुरू होती है? अल्लाह अकबर से, और खत्म कहाँ पे हुई? अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाह, लफ्ज़ अल्लाह पे ही खत्म हुई है। यानी कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला ही हमारा अव्वल है, अल्लाह ही हमारा आखिर है, अल्लाह सुब्हानहू व तआला ही हमारी मुकम्मल जिंदगी है। ये अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने एक उसके अंदर हमें नुक्ता समझाना चाहा। दुआ है अल्लाह सुब्हानहू व तआला आप सबका यहाँ पे आना, ये कलमा समझाया मैंने अर्ज किया, कुरान को समझना अपनी बारगाह में कबूल व मंजूर फरमाए। अक़ूलु क़ौली हाज़ा अस्तग़फ़िरुल्लाह ली व लकुम व लिसाइरिल मुस्लिमीन व आखिरु दअवाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।